I and her family were trapped in bonded labor. Homeless and desperate for shelter, they worked in exchange for a place to live. Our landlord provided a place to stay, and in return, we would do household work and chores. My husband and son took care of his animals. The house was very old and made of mud. It was also up to him whether or not he would pay us wages. And this is Rani. Rani means queen in Sanskrit, and her name couldn't be more fitting. See, Rani does pretty much everything for her community. There's problems with hygiene, there's problems with health. People here live on very little money. Let's put it this way. Living can be difficult here, especially difficult for women because, like many places in the world, here women are responsible for running the household, taking care of animals, taking care of their husbands. And it's a lot of work. And it's not easy if they're not educated. They're expected to get married at quite a young age. It's tough to be a woman in Sindh. मेरी जो शादी हुई थी 2012 में शादी हुई थी। उसके बाद मैं 9th क्लास में पढ़ती थी। तो उसके बाद मेरी शादी के बाद मैंने सोचा मैं तो आगे अब पढ़ूंगी भी नहीं, क्योंकि मेरी जो सिस्टर थी उनका इंतकाल हो चुका था, उनके 4 बच्चे थे, उनकी जिम्मेवारी सारी मेरे ऊपर थी। तो मैंने तो पढ़ाई वाला ज़हन भी निकाल दिया था, ख्याल भी नहीं था मेरे से। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद नादिर सुहैल अफसन के साथ। नाज़रीन, लफ्ज़ माँ जो है, आज मैं उसके बारे में बात करूँगा, और जो मुख्तलिफ़ मुल्कों की माएँ हैं और जो मुख्तलिफ़ इलाक़ों की माएँ हैं उनके बारे में ज़रा मैं रोशनी डालूँगा कि किस तरह जो उस माँ को रखा जाता है और उसके पैदा होने वाले बच्चे के बारे में बात करेंगे। मैं बात करूँगा अपनी जो है एशिया के मुल्कों के बारे में। एशिया के मुल्कों में जो है पाकिस्तान के सूबा सिंध में जो थरपारकर का इलाका है वो है, उसमें कोई भी माँ ऐसी नहीं मिलेगी जिसके पेट में बच्चा हो और उसका हेमोग्लोबिन जो है वो 7-8 से ज़्यादा हो। यानी उसका हेमोग्लोबिन जब कम होता है तो बच्चा जो है वो कमज़ोर पैदा हो जाता है। सबसे बड़ी जो अमवात की वजह है वो माँ को खुराक का अच्छा न मिलना और हेमोग्लोबिन की कमी और दूर दराज इलाकों तक माँओं की पहुँच, यानी कि माँ हस्पताल तक नहीं पहुँच सकती। ये थरपारकर की सूरत हाल है। आपको ये सुनकर हैरानगी होगी कि थरपारकर में ज़्यादातर माएँ बच्चे जो है अपने घरों में पैदा करती है। कहीं से भी, जिसको दाई कहा जाता है, मिडवाइफ आप समझ ले, वो आके बच्चे को पैदा करती है। और बहुत सारी माएँ अगर एक्सपायर भी हो जाती है तो ये हुकूमत के जो है आदाद व शुमार में नहीं आती। खुराक की कमी का जो हम नाम ले रहे हैं, खुराक की कमी इस वजह से कि थरपारकर में न फ़कत गुर्बत है, मगर गुर्बत के अलावा वहाँ पर न साफ़ पानी है, ना तो खाने के लिए 2 वक्त की रोटी आराम से मिल जाती है। वहाँ पर 1-2 रोटी मिल जाए ये बड़ी गनीमत है। और हमारे सिंध और पंजाब के दही इलाकों में जो हामला औरतें हैं उनसे बड़ी मुशक्क़त से, मेहनत से काम लिया जाता है। अगर वो प्रेग्नेंट है, यानी कि उसके पेट में बच्चा है, तो भी उसको खेतों पे जाना होता है। उसको खेतों पर जाकर बड़े बड़े जो चीज़ें हैं वो करनी होती है, जैसे घास करना हो गया, जैसे कोई वज़न चीज़ सर पे उठानी हो गई, और फिर पैदल आना हो गया। पाँव का जो है
ننگے پاؤں چلنا، یہ ساری چیزیں جو ہے پنجاب سندھ کے دیہاتوں میں ہوتی ہے۔ اگر بلوچستان کی بات کریں تو بلوچستان میں ہسپتالوں میں جو ڈلیوریز ہوتی ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہے، کیونکہ بلوچستان میں ایک تو ہسپتالوں کی خستہ حالت، دوسری بلوچستان کی روایات کے مطابق یہ پردہ نشینی کا نظام نہیں ہے کہ وہاں پر اتنے پردے کو اسٹرکٹ رکھا جاتا ہے کہ بلوچستان میں مائیں جو ہے اپنے بچے اپنے گھروں میں ہی پیدا کرتی ہے۔ اس کے علاوہ میں بات کروں گا خیبر پختونخوا پشاور اور بڑے شہروں کو چھوڑ کر باقی جتنے بھی ایریاز ہیں وہاں پر بڑی مشکل سے جو ہے مائیں ہسپتال تک پہنچتی ہے۔ وہاں بھی بچوں کا جنم جو ہے وہ گھروں میں ہوتا ہے، اور اگر کوئی ماں ایکسپائر بھی ہو گئی تو اس کے ہمارے پاس کوئی بھی اعداد و شمار نہیں ہے۔ ہندوستان میں بھی یہی صورتحال ہے کہ وہاں کے دیہی علاقوں میں جو ہے وہ مائیں جو ہے بچے گھروں میں پیدا کرتی ہے، وہاں نارمل ڈیلیوری ہوتی ہے۔ اگر سیزر کی نیڈ ہے پھر بھی ماں کو پتہ نہیں ہوتا ہے، وہ جب درد ہوتا ہے تب بھی چلاتی ہے، تو پڑوس سے کوئی منگا کے عورت کو، جس کو مڈ وائف کہیں آپ دائی کہیں، اس کو دکھایا جاتا ہے۔ وہ ماں کے پیٹ پر کپڑا باندھتی ہے، اس کو کہتی ہے کہ آپ زور لگائیں، اگر ڈیلیوری ہو گئی تو ٹھیک ہے، ورنہ وہ کہتی ہے کہ یہ میرے بس کی بات نہیں۔ اب اس ٹائم پہ ہسپتالوں میں پہنچنا اور ہسپتالوں میں بھی اسٹاف کا ہونا، یہ سہولیات ہونا، یہ بڑے مشکل کام ہے۔ جتنی بھی مائیں اس دنیا سے جاتی ہے وہ تو خالق حقیقی کے ہاتھ میں ہے، مگر ہمارے نظام میں ماؤں کو جتنے بڑے ناموں سے پکارا جاتا ہے، جتنی بڑی عزت دی جاتی ہے، جتنی بڑی تہذیب کی جاتی ہے، اتنا ہی کم تر جو ہے عورت کو جو بیوی ہوتی ہے، جو آپ کے بچے کی پالنا کر رہی ہوتی ہے، جو پہلے مہینے سے لے کر 9ویں مہینے تک پالنا کرتی رہتی ہے، اس کو آپ کبھی بھی وہ مقام نہیں دیتے ہیں۔ یہ آپ کی زیادتی نہیں ہے، یہ غیر انسانی سلوک ہے، اور یہ غیر انسانی سلوک جو ہے نہ فقط وہ لوگ کر رہے ہیں پر یہ ہماری حکومت بھی کر رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کی ماؤں کو اپنے تحفظ میں رکھے، سب بچوں کو ماؤں کی شفقت کے نیچے رکھے۔ انہی جملوں کے ساتھ لوں گا اجازت، پھر ملے گے کسی اور ولاگ میں، تب تک لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔